मतलब एक बुक पे लिखे हुए 7 हैबिट ऑफ हाईली इफेक्टिव पीपल्स, उसमें से मैंने 7 पॉइंट्स बताए हुए हैं। पहला पॉइंट है बी प्रोएक्टिव। बी प्रोएक्टिव मतलब वो काम करो जिस पर आपका कंट्रोल हो, मतलब अपने एक्शंस पर कंट्रोल रखो, अपने थॉट्स पर कंट्रोल रखो, वो काम करो जिस पर आपका कंट्रोल हो, वो काम ना करो जिस पर आपका कंट्रोल ना हो। अब फॉर एग्जांपल दिन में आप कोई काम कर रहे हो तो आपके कोई काम अगर आपके बस में है तो आप उसको कमजोर या उसको कम या मत समझो, आप उसी काम को उसी दिन ही सर अंजाम दो, बजाय ये कि आप उससे बड़े ख्यालात, उससे बड़े कामों में बिजी रहो और वो आपसे हो भी नहीं पा रहे हो लेकिन फिर भी आप बड़े कामों में लगे हुए हो। तो प्रो एक्टिव का मतलब ये है कि अपनी जिंदगी में इतना एक्टिव हो जाओ कि जो काम जरूरी है, जो आज के करने वाले काम, वो काम करो। जरूरी नहीं आपने उन कामों में फंसो तो आपके लायक नहीं, या आप कर नहीं सकते, या आप वहां तक पहुंच नहीं सकते। फिर उसके बाद दूसरा पॉइंट है बिगिन विद एंड इन द माइंड। बिगिन विद एंड इन द माइंड मतलब वहां से स्टार्ट लो जहां से आपका सोचना चाहिए आपके दिमाग का। इसका मतलब ये कि अपनी जिंदगी में एक बड़ा गोल रखो, एक सुपीरियर गोल रखो अपने लिए, जो लॉन्ग टर्म गोल हो, जो 10 साल के बाद हो, जो 20 साल के बाद हो। आप सोचो कि मैंने 10 साल, 15 साल या 12 साल के बाद किस स्टेज पर होना है और कैसे होना है। मेरी इकोनॉमी, मेरी जिंदगी, मेरा सेहत, मेरे नफ्सियात, मेरे घर वाले किस स्टेज पर होंगे। तो इस तरह का कोई गोल बनाओ, फिर उसके लिए स्ट्रेटेजीज बनाओ, उसके लिए काम करो, उसके लिए प्लानिंग बनाओ, इस तरह का गोल बनाओ। तो अगर ये चीजें आपके दिमाग में होंगे तो स्लो आप नशा और नशे की आदतों से छूट सकते हो, क्योंकि आपका दिमाग आपको अपने आप के बारे में बताता है कि आपने ये करना है, इस तरह से करना है, ये करना है, वैसे करना है। ये सारी चीजें एक साथ होकर ना स्लो वो आपको नशे से दूर करवा देती है। फिर उसके बाद हमारे साथ तीसरा पॉइंट है पुट फर्स्ट थिंग फर्स्ट, मतलब हमेशा जरूरी काम सबसे पहले रखो। चौथा पॉइंट है हमारे साथ थिंक व्हेन एंड व्हेन। थिंक व्हेन एंड व्हेन मतलब हमेशा ऐसे काम करो कि जिसमें जीत दोनों पार्टियों को, मतलब आप खुद को भी सेटिस्फाई करो, खुद को भी मुतमईन करो। जो भी काम आपने करना है उसमें डीलिंग सीखो, उसमें अपने आप को भी सेटिस्फाई करो और दूसरी पार्टी को भी सेटिस्फाई करो कि वो भी खुश रहे और आप भी अपनी जगह खुश रहो। मतलब अपने लिए आप सेटिस्फेक्शन ढूंढो, तो अपने आप को हर काम में मुतमईन करने की कोशिश करो। फिर उसके बाद पांचवा पॉइंट है फर्स्ट अंडरस्टैंड एंड देन टू बी अंडरस्टूड, मतलब एक्टिव लिसनर बनो। अपनी जिंदगी में सुनना ज्यादा, मतलब अपने आप में सुनने की सलाहियत ले आओ, अपने आप में सब्र लेके आओ, पेशेंस लेके आओ, साथ साथ अपने आप में काइंडनेस लेके आओ, ताकि आप एक स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप बिल्ड कर पाओ, मतलब आप अपने ताल्लुकात अच्छे से बनाओ। तो पहले समझो फिर उसके बाद काम करो, मतलब एक्टिव लिसनर बनो, अपने आप में पेशेंस लेके आओ, अपने आप में काइंडनेस मतलब रहमदिली लेके आओ, और साथ में अपने आप में एम्पैथी लेके आओ। अच्छा ही किया करो लोगों के साथ, लोगों के बारे में अच्छा सोचो, तब जाके फिर आपकी ये सारी जो जितने भी मैंने पॉइंट्स बताए हुए ये सोच तो अगर आप कॉपी करोगे, फॉलो करोगे तो आपका ये सारा मसला इंशाल्लाह खत्म हो जाएगा। फिर उसके बाद हमारे साथ नेक्स्ट पॉइंट है साइनर्जाइज। साइनर्जाइज मतलब अपने सारे फोकस को एक पॉइंट पर लाना, अपनी सारी एक्टिविटीज, अपने सारे स्ट्रेंथ, अपने ताकत को एक काम पर लाना। अगर आप आज काम कर रहे हो तो अपनी सारी सलाहियत आज के काम में डालो, मतलब एक काम करो तो दिल से करो। एक चीज को अगर आपने हासिल करना हो तो उसको पूरा हासिल करो, उसको छोटे छोटे पार्ट में हासिल ना करो। कोई भी काम करना हो तो उस पर सारे फोकस लगाओ, अपने सारे 6 सेंसेस इंसान के जो होते वो सारे एक काम पे लगाओ, ताकि वो काम आप अच्छी तरीके से हासिल कर सको, अचीव कर सको। फिर उसके बाद लास्ट पॉइंट है शार्पन द सॉ। शार्पन द सॉ का मतलब ये कि अपने आप को, अपनी जिंदगी को, अपने माइंड, अपने नफ्सियात, इनकी परफॉर्मेंस, इनकी प्रोग्रेस, इनकी तरक्की चेक किया करो। साथ साथ हर रोज अपने आप में नजरसानी किया करो कि आप कितने इंप्रूव हो गए हो, क्या क्या सीखने लगे हो, क्या क्या सोच रहे हो, क्या क्या कर सकते हो, ताकि आप अपने जिस्म का ख्याल रख सको, ताकि आप अपने स्पिरिचुअलिटी, रूहानी जिस्म मतलब रूहानियत का ख्याल रख सको, ताकि आप अपने नफ्सियात का ख्याल रख सकते हो, साइकोलॉजी का, साथ साथ आप अपने इमोशंस का भी ख्याल रख सके, मतलब जज्बात का भी ख्याल रख सके। ये पॉइंट है 7 पॉइंट्स जो मैंने आपको 7 हैबिट ऑफ इफेक्टिव पीपल्स बता दिए कि मतलब ये आप अपनी जिंदगी में ये 7 पॉइंट लाओगे तो इंशाल्लाह आपके ये सारे मसले दोस्तों दूर होते जाएंगे। फिर उसके बाद हमारे साथ एक और पॉइंट है 4 पॉइंटेड क्रेविंग फार्मूला। ये एक बुद्धिस्ट टीचर से मैंने लिया हुआ है, मतलब 4 पॉइंटेड क्रेविंग फार्मूला। अपने नशे की तलब को कैसे खत्म करना है आपने, क्रेविंग बोलते हैं तलब को। तो फर्स्ट पॉइंट है हमारे रिकॉग्निशन या रिलेबल, मतलब अपने नशे, अपने तलब, अपने क्रेविंग को पहचानना,
کہ مطلب آپ کو کریونگ کب ہوتی ہے. کریونگ آپ نے وداؤٹ ججمنٹ پہچاننی ہے. مطلب آپ اس چیز پر نہ سوچو کہ مطلب آپ کو کب کب کریونگ ہوتی ہے, کب کب آپ کو طلب ہوتی ہے. آپ اس چیز کو نارمل چھوڑو. جب بھی آپ کو طلب ہو, اگر آپ کو رات ہو, آپ کو صبح کے وقت ہو, آپ کو دوپہر کو, جب بھی آپ کو نشے کی طلب ہو تو اس چیز کو پہچانو کہ مطلب آپ کے نشے کی ٹائمنگ کیا ہے. آپ کا جسم, آپ کا دماغ کب مانگتا ہے آپ سے نشہ, کہ مطلب جب آپ نشے پر کرنے پر آ جاؤ. پھر اس کے بعد دوسرا پوائنٹ ہے ہمارے ساتھ ایکسیپٹنس یا ری ایٹریبیوٹ. مطلب اپنے طلب کو ایکسیپٹ کرو, قبول کرو کہ آپ نشہ کرتے ہو, آپ کو طلب ہوتی ہے, آپ کو جب طلب ہوتی ہے آپ اس چیز کو ایکسیپٹ کرو, اس چیز سے بھاگو نہیں, اس چیز پر ایکشن نہ دو, اس چیز پر کوئی ایکشن یا ری ایکشن نہ کرو. آپ اس چیز کو سمجھو کہ آپ کو طلب ہوتی ہے اور اس چیز کو ایکسیپٹ کرو. جس دن آپ قبول کرو گے کہ مجھے سچ مچ طلب ہے, مجھے نشے کی طلب ہے اور میں نشہ کرتا ہوں, تب جا کے پھر آپ سلو اس کی کوشش کر سکتے ہو اس چیز کو چھوڑنے میں. جب تک آپ ایکسیپٹ نہ کرو, آپ سمجھو نہیں. پھر اس کے بعد ہمارے ساتھ تھرڈ پوائنٹ ہے انویسٹیگیشن یا ری فوکس. انویسٹیگیشن مطلب اپنے طلب, اپنے کریونگ کو انویسٹیگیٹ کرو, اپنے آپ سے سوال کرو کہ کون سی ٹائمنگ ہے جب آپ کو طلب ہوتی ہے اور پھر کیوں ہوتی ہے, کون سا چیز آپ سے طلب مانگ رہا ہوتا ہے, اور طلب آپ کو کہاں سے ہوتی ہے, جسم سے ہوتی ہے, دماغ سے ہوتی ہے, کہاں سے ہوتی ہے. اور پھر اگر آپ نے اس کے خلاف کوئی ایکشن لیا, اس طلب کے خلاف, کہ اگر آپ کو نشے کی طلب ہو گئی اور آپ نہیں کرنا چاہتے نشہ, تو آپ اس کے خلاف اگر ایکشن لو تو پھر اس سے کیا ہوگا, اس کا کیا ریزلٹ ہوگا. مطلب آپ اگر اس چیز کو سمجھو, آپ کو اپنے نشے کی ٹائمنگ معلوم ہو جائے, آپ کو ساتھ ساتھ نیچرل طریقے سے پتا ہو کہ مجھے کب کب طلب ہوتی ہے اور کیسی ہوتی ہے اور کس وجہ سے ہوتی ہے اور کہاں سے آتی ہے, تب آپ اگر اس پروسیس کو آپ فالو کرو تو آپ کی یہ نشے کی عادتیں سلو کم ہو سکے. پھر اس کے بعد ہمارے ساتھ لاسٹ پوائنٹ ہے ہمارے ساتھ نان آئیڈینٹیفیکیشن یا ری ایویلویٹ. مطلب اپنے نشے کو آئیڈینٹیفائی کرو. آئیڈینٹیفائی اس طرح کرو کہ نشے کو اپنے یا اس طلب کو اپنے اخلاق, اپنے کردار کے ساتھ کنیکٹ نہ کرو. جوڑو نہیں اس کو اپنے اخلاق, اپنے کردار کے ساتھ کہ میں ایک نشئی ہوں یا میں نشے کرتا ہوں. جب بھی آپ کو مطلب نشہ کرتے ہو, آپ کو طلب ہوتی ہے, تو آپ اس چیز کو سمجھو, اس کو آئیڈینٹیفائی کرو. جب آپ اس کو آئیڈینٹیفائی کرو گے تو پھر اس کو اپنے کردار کے ساتھ نہ جوڑو کہ آپ کو ہمیشہ طلب ہوتی ہے. اگر آپ چاہو تو آپ اس طلب کو چھوڑ سکتے ہو, یہ طلب آپ سے جا سکتا ہے اگر آپ اس چیز کو مینٹلی اپنے نفسیات پر قابو کرو, اپنے نفسیات سے یہ بات منواؤ کہ آپ کو طلب نہیں ہوتی, آپ سچ مچ کے نشے نہیں ہو. اس طرح کی بات کر کے آپ اپنے آپ کو بیلڈ کر سکتے ہو, اپنے کریکٹر, اپنے اخلاقیات, اپنے کردار کو اوپر لا سکتے ہو. جب آپ کو پتہ چلے کہ میں اس طرح کا انسان نہیں, نہ میں اس طرح کا کام کرتا ہوں اور نہ میرا کردار اس طرح ہے سوسائٹی میں, معاشرے میں, تو لہٰذا اس چیز سے سلو دور ہو سکتے ہو. یہ تھا 4 پوائنٹڈ کریونگ فارمولا. مطلب یہ سارے پوائنٹس جتنے میں نے ایکسپلین کیے, یہ ڈرگس ٹریٹمنٹ پلان ہے. اگر آپ اس کو سلو اپنے گھر میں بیٹھے بٹھائے آپ اس چیز کو فالو کرو, سلو اپنی زندگی میں اس طرح کے ٹرکس لے آؤ, یقیناً انشاءاللہ آپ اپنے آپ کا ٹریٹمنٹ کر سکتے ہو. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو سوشل سپورٹ بھی چاہیے, مطلب معاشرے کا سپورٹ بھی چاہیے. آپ ریہیبلیشن سینٹر بھی جوائن کر سکتے ہو جو کہ 4 منتھ میں آپ کو ٹریٹمنٹ کرتے ہیں. 4 مہینوں میں اگر آپ ریہیبلیشن سینٹر جاؤ تو وہ آپ کے نشے کی عادت کو چھڑواتے ہیں 4 مہینوں میں. اور جتنے بھی میں نے آپ کو ٹرکس اور پوائنٹ اور اسٹریٹجیز بتائے, اگر آپ وہ چیز فالو کرو اپنے آپ میں, تو آپ اپنے آپ سے ساری زندگی کے لیے نشہ ختم کر سکتے ہو گھر بیٹھے. اسی طرح آپ اپنے سرکل, اپنے فیملی, اپنے فرینڈ سے ہیلپ لے سکتے ہو, سپورٹ لے سکتے ہو. ان سے پوچھو, ان سے بات کرو, ان کے ساتھ ٹائم گزارو, ان کو انجوائے کرو, ان سے پوچھا کرو اپنے نشے کے بارے میں, اپنے حالات کے بارے میں, اپنے دماغ کے بارے میں, اپنی جسمانی حالت کے بارے میں, اپنے روحانی حالت کے بارے میں. تب جا کے یہ ساری چیزیں کنیکٹ ہو کے ایک ساتھ ہو کے آپ کو مدد کر سکتی ہے, آپ کو راستہ دکھا سکتے ہیں, آپ اس چیز سے چھوٹ سکتے ہو. پھر اس کے بعد ہمارے ساتھ لاسٹ پوائنٹ ہے جو کہ ہر انسان, ہر مذہب والے کے لیے, جو صرف اللہ کو مانتے ہو, جس کو اللہ پر یقین ہو, تو ان کے لیے کچھ پوائنٹس ہیں میرے. پہلا پوائنٹ یہ کہ اگر آپ اللہ پر بھروسہ کرتے ہو, آپ اللہ پر یقین کرتے ہو, تو آپ اللہ سے مدد مانگو کہ مجھے یہ نشہ چھوڑنے کی عادت میں مجھے سپورٹ کرے, مجھے ہیلپ کرے. اس سے یہ ہوگا کہ آپ کے ارادے پکے ہوں گے آپ کے دماغ میں. جب بھی آپ ارادے بلڈ کرو گے, آپ کا اللہ کے ساتھ کنیکشن سٹرونگ ہو, آپ اللہ پر بلیف رکھو, تب جا کے آپ کے دماغ میں ارادے بلڈ ہوتے ہیں, آپ کے دماغ میں ارادے آتے ہیں, اور وہ ارادے سلو آپ کے سوچنے اور آپ کے خیالات کا انداز بناتی ہے, اور پھر جا کے وہ آپ کے کام کرنے کے انداز میں آتی ہے. تو تبھی جا کے آپ سلو نشے سے دور ہو سکتے ہو. اور اسی طرح اپنے ساتھ کہو کہ اگر آپ نے زندگی میں کوئی بھی برا کام کیا ہے, کسی کے ساتھ بھی ظلم کیا ہے, کچھ بھی ایسا کیا ہو, تو اللہ سے اس بارے میں مدد
मदद मांगो कि मुझे, मैंने वो सारी लिस्ट बनाई हुई है जो जो इंसानों के साथ या जहां जहां मैंने बुरा किया है, मैं इस चीज की तलफी करूंगा, मैं इस चीज को खत्म करने की कोशिश करूंगा। अगर आप इस तरह का इरादा रखोगे, अल्लाह से मांगोगे, तो वो और आपको सपोर्ट करेगा। आपको अंदर ही अंदर आपका जो स्पिरिचुअल साइड है, आपका जो रूहानी साइड है, आपके जो इमोशंस है, जो जज्बात है, वो आपको सपोर्ट करेंगे नशा छोड़ने की आदत में। वो आपको और ज्यादा हेल्प करेंगे कि मतलब जितने आपके बिलीफ, आपका यकीन और आपके इरादे पक्के हो, उतने ही ये चीज आपको सपोर्ट करेंगे। और फिर लास्ट पॉइंट ये है कि आपने अल्लाह से इस चीज के बारे में मदद मांगनी है कि मतलब मैंने अपनी जिंदगी में जितने भी काम किए, जितने भी बुरे काम किए, या किसी और लोगों के साथ किए, या अपने जिस्म के साथ किए, तो अब मैं इस चीज का तौबा करने लगा और मैं अपने दिमाग में इस चीज का इरादा बैठ के रहूंगा कि मैंने ये नशा छोड़ना है और इसकी तलब को छोड़ना है और ये सारी चीजें। लिहाजा अगर आपने इस दुनिया में रहना है, इंसानों के साथ रहना है, फैमिली के साथ रहना है, तो इस आदत को छूटने के लिए इन सारे स्टेप्स पे जो मैंने बताया, इस पर काम करो। स्लो स्लो इनको समझो, अपने आप को हेल्प दो, अपने रूहानी साइड को समझो, अपने नफ्सियात को समझो, फिर जाके इस नशे की आदत को आप छोड़ सकते हो। अगर आपको इसी तरह और भी टॉपिक्स चाहिए, या अगर आपको नफ्सियात में या इर्द गिर्द जिंदगी में कहीं आपको मसला पेश हो रहा हो, तो आप मेरे से कांटेक्ट कर सकते हो। मेरा यूट्यूब पेज लाजमी लाइक करना, और साथ में मेरा फेसबुक भी और मेरा इंस्टाग्राम पेज भी है द माइंड मिरर के नाम से, इसको लाइक एंड सब्सक्राइब कर दें। थैंक यू सो मच।